इंशाअल्लाह हम आज का सेशन शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना वअल्लिमना मा यंफ़अुना वज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअ व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहला व अंत तजअलुल हज़्न सहलन इज़ा शिअता। अल्लाहुम्मा जअलिल क़ुरआन रबीअ क़ल्बी व नूर सदरी व जलाअ हुस्नी व ज़हाब हम्मी व गम्मी। अल्लाहुम्मा सब्बितना इंदल मौती बिला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाहुम्मा जअलनी उहिब्बका बिक़ल्बी कुल्लिही व उर्दीका बिजुहदी कुल्ली। अल्लाहुम्मा अहदिना व सद्ददना, अल्लाहुम्मा अहदिना व सद्ददना, अल्लाहुम्मा अहदिना व सद्ददना, अल्लाहुम्मा अहदिनी वहदिनी बिही, आमीन या रब्बुल आलमीन इंशाअल्लाह। सेशन शुरू करने से पहले मैं थोड़ी सी अनाउंसमेंट आप लोगों के साथ करना चाहूँगी। एक तो ये कि इस ऑडियो को दोबारा ज़रूर प्लीज़ देखा करें ताकि आप अपने नोट्स बना सकें और जो बात हम सीखने की कोशिश करते हैं वो आपके ज़हनों में अच्छी तरह से आ जाए, आपके अंदर जज़ब हो जाए। जब आप रिसाइटेशन करें, आप कुरान की तिलावा करती हैं, तो वो जो मखारिज हम पढ़ते हैं उनको दोबारा से रिवाइज़ करें, बार बार अपने जहन में वो पोजीशन रखें इंशाल्लाह। दूसरा, दूसरों के साथ इसको शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इससे कुछ सीख सकें। सीखने के बाद जब वो तिलावा करेंगे, उनकी प्रोनाउंसिएशन पहले से बेहतर होगी तो इंशाल्लाह ताला मुझे भी इसका अजर मिलेगा और आप तमाम बहनों को भी जो आगे दूसरों के साथ शेयर करेंगी उनका अजर उनको मिलेगा इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह। और आगे जो क्वेश्चंस मैंने आप लोगों को वो देने हैं एंड ऑफ द सेशन, इसको एंड तक ज़रूर देखें। और वो जो आंसर्स होंगे आप उसको चैट बॉक्स में भी लिख सकती हैं। आप उसको जब दोबारा इसकी रिकॉर्डिंग सुनेंगी यूट्यूब पे तो उसके यूट्यूब के चैट बॉक्स में भी आप डाल सकते हैं इंशाल्लाह ताला। वहाँ से देखकर फिर अगला सेशन जो होगा वहाँ से हम अपने सेशन को शुरू किया करेंगे और सवालात के जवाबात मैं वहाँ पे देने की कोशिश करूँगी ताकि आप सबको उसके जवाबात मिल जाएं। जो प्रेजेंट सिस्टर होंगी उनको भी उनके जवाबात मिल जाएंगे, जो बाद में रिकॉर्डिंग सुनेंगी उनको भी उनके जवाबात मिल जाएंगे। इस तरह से आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी और यही हमारा मकसद है कि हम जितनी ज़्यादा कुरान के साथ पढ़ने की, मखारिज की, उसके रूल्स को जानने की प्रैक्टिस करेंगे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उतना ही हमारे लिए इस कुरान को पढ़ना, सीखना और दूसरों तक पहुँचाना आसान कर देंगे इंशाअल्लाह। हमारा अगला सेशन जो है इंशाअल्लाह ताला, इसमें 3 लेटर हैं, ये एक ग्रुप है, हम नॉन टिप लेटर्स कर रहे हैं, ठीक है। इसमें मिडल पार्ट ऑफ द टोंग आ गए हैं, बैक रूट से अब हम मिडल में आ गए हैं। जीम, इसको हम करेंगे, आप पिक्चर देख रही हैं जीम के लिए। इसको आप देखें कि मेरी ज़बान का जो मिडल वाला हिस्सा है ये आगे टिप छोड़ के, पीछे जड़ छोड़ के, तालू और सॉफ्ट पैलेट जो है इसका हिस्सा छोड़ के मिडल में ज़बान मेरी आगे से फ्रंट वाला मिडल जो है वो ऊपर हार्ड पैलेट को लगने से अदा होता है। अब जीम जो है टोचिज ऑपोजिट हार्ड पैलेट, या उसको लगने से अदा होता है या टच करता है। प्रोनाउंस फ्रॉम द मिडल पार्ट ऑफ the tongue touching the hard palate. Thin later middle of the tongue is raised but sound is not elevate. क्यों साउंड एलिवेट नहीं होगा? ज़बान ऊपर तालू को लगेगी तो सही, लेकिन मेरा साउंड एलिवेट नहीं होगा। साउंड एलिवेट सिर्फ जो हैवी लेटर्स होते हैं ना उनके साथ होता है, उसी में मेरी ज़बान जो है वो फैलती है, स्प्रेड होती है, ऊपर उठती है, जिसकी वजह से साउंड जो है वो भी ऊपर उठता है, वो एलिवेट होता है। देयर शुड बी नो नैरोइंग इन अ थ्रोट बिकॉज ये हैवी लेटर नहीं है, ये तफखीम लेटर नहीं है। द ब्रेथ एंड द साउंड डू नॉट रन, क्यों? क्योंकि ये भी कलकला लेटर है। आज जब मखरिज पे लगेगा तो ये स्ट्रॉन्गली जाके अपने मखरिज पे जम जाएगा। देयर इज कलकला व्हेन लेटर हैज अ साकिना। इफ इज अ जा, हम प्रोनाउंस करेंगे विद द मुतहरिक लेटर फत्हा कसरा दम्मा, मैं उसको प्रॉपरली प्रोनाउंस करूंगी, लेकिन जब इस साकिना ये कलकला हो जाता है। हाँ,
جب میں کلکلا کروں گی تو کیا ہوگا، اس میں اس کی بریتھ اینڈ ساؤنڈ دونوں ہی سٹاپ ہو جائیں گے، دونوں نہیں چلیں گے، رن نہیں ہوگا، کیونکہ مخرج پہ جا کے یہ چپک گیا ہے، اس کے اوپر کوئی اور صفہ آئے گی، وہ کلکلا آتی ہے تو جب وہ پھر اپنے مخرج سے علیحدہ ہو جاتا ہے۔ اب اس کی تھوڑی سی اب پریکٹس کر لیتے ہیں۔ حمزہ فتح جیم سکون اج، اج۔ آپ لوگ اپنا پلیز مائک آن نہیں کیجیے گا، لیکن اپنی پریکٹس کو جو ہے اپنے طور پہ ضرور ساتھ ساتھ کر لیں۔ جیم فتحہ جا، جیم ضمہ جو، جیم کسرہ جی۔ اب دمہ نہیں ہے، ضمہ، ٹھیک ہے؟ تو پرناؤنس کریں گے، پریکٹس آپ کی ہوگی۔ دمہ دمہ ہم کرتے رہتے ہیں، اس نو دمہ از جیم دمہ جو، جیم کسرہ جی۔ اب حمزۃ الوصل یہاں پہ آ رہا ہے، تو حمزۃ الوصل جب شمسیہ اور قمریہ لیٹر کے ساتھ آتا ہے تو ہم آلویز فتحہ لگاتے ہیں۔ سو حمزہ فتح، لام سکون ال، ہا فتح الح، ہا فتح جیم سکون حج، جیم دمہ جو، الحجو، الحجو۔ جیسے ہم جالی کہتے ہیں نا، یہ میرے جیم زبان کا پچھلا حصہ نہیں لگنا چاہیے، زبان کا اگلا حصہ جو ہے وہ والا ٹپ کے ساتھ والا حصہ جو ہے۔ اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو پہلا سیشن جو میں نے اللسان پہ کروایا تھا تو میں نے آپ کو بولا تھا، بار بار ہم جب مڈل پارٹ کہتے ہیں تو مڈل پارٹ کا زبان کا مڈل پارٹ نہیں ہے، جو انہوں نے پورشنز بنائے ہوئے ہیں اس میں جو پچھلا حصہ ہے نا جڑ والا وہ کافی بڑا ہے۔ پیچھے سے جب ہم دیکھتے ہیں تو مڈل والا پارٹ ہم پیچھے والا حصے کو اوپر اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں، یہ اگلا ٹپ ہے، ٹپ کے ساتھ والا حصہ اس کو مڈل پارٹ وسط لسان کہا گیا ہے، تو وہ اٹھانا پڑتا ہے۔ الحج، الحج، اجتثت، اجتثت، فا کے لیے اپنی زبان باہر نکالیں گے، نیچے والے دانتوں کے اوپر اس کو ریسٹ دیں گے اور اوپر والے دانت اس کی ٹپ کے ساتھ جا کے لگائیں گے، تو اج جیم کلکلا ہے، اج تثت، تثت، تست، تس نہیں کریں، تو سا نو سا ساؤنڈ، اگر سا ساؤنڈ آئے گا تو وہ آپ سین یا صاد کے مخرج پہ جا رہے ہیں، اس وجہ سے وہ وسلی ساؤنڈ آ رہا ہے۔ فا سافٹ لیٹر ہے اور آپ کی زبان کی نوک جو ہے اوپر والے دانتوں کی جو فرنٹ دانت ہیں ان کے ایج کو لگنے سے ادا ہوتی ہے اور سافٹلی ادا ہوتی ہے۔ الفجری جیم کلکلا ہے، فجری، الفجری، الفجری، حج، حج۔ Raise the tongue against the hard palate and there is no gap in between and it is a thin letter. جیم is a thin letter اور اس کو اسی طرح سے ہم پرناؤنس کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ We apply قلقلہ when it is a ساکنہ because it is a sound and the breath cut off ہو جاتا ہے، اس لیے ہم اس کے اوپر قلقلہ کرتے ہیں۔ اب شین آ گیا ہے، اگلا لیٹر شین ہے۔ ان تینوں لیٹرز کو جو آج ہم پڑھیں گے نا، ان تینوں کا مخرج سیم ہے، پوزیشن آگے پیچھے ہوگی، مخرج سیم ہے، مڈل پارٹ آف دا ٹنگ۔ اگر آپ کو جنرل مخرج کوئی پوچھے گا تو آپ نے یہی کہنا ہے کہ مڈل پارٹ آف دا ٹنگ ود اپوزٹ ہارڈ پیلٹ، یا مڈل پارٹ آف دا ٹنگ ٹچنگ دا ہارڈ پیلٹ، اور مڈل پارٹ آف دا ٹنگ ریز ہوتا ہے ہارڈ پیلٹ کی طرف۔ اب یہ فرق ابھی آپ کو کلیئر ہوگا شین کے ساتھ۔ جیم کے ساتھ آپ تالو کے ساتھ لگ جاتے ہیں، شین کے ساتھ یہ دیکھیں پکچر تھوڑا سا گیپ رہتا ہے، کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر تفشی جو ساؤنڈ ہے نا تفشی کا وہ ہوگا، اس کے اندر تھوڑا فاصلہ ہوگا تو وہ ساؤنڈ اتنی اسٹرانگلی بنے گا۔ Pronounce from the middle part of the tongue with the gap between it and the hard palate. Between the tongue and the hard palate جو تھوڑا سا گیپ ہے نا وہ رکھیں گے۔ اگر میں اش کروں گی وہ تفشی اتنے اسٹرانگلی نہیں ہوگا اس لیٹر کے اوپر، میں اس کی جو ساؤنڈ بننا چاہیے تھا اس کو میں ریسٹرکٹ کر رہی ہوں، ٹھیک ہے؟ یہ بھی تھن لیٹر ہے، middle of the tongue is elevate but there is no thickness and no elevation of the sound۔ middle سے کیوں ریز ہو رہی ہے؟ because nature of the مخرج، اس لیے ریز ہو رہی ہے۔ the sound and the breath runs when with سکون، ساؤنڈ بھی میرا ہوگا اور میری بریتھ بھی سٹاپ نہیں ہوگی، بلاک نہیں ہوگی، کیوں؟ کیونکہ کہیں زبان لگ ہی نہیں رہی، کہیں ریسٹرکشن آ ہی نہیں رہی۔ اگر میں لگا رہی ہوں تو اس کا مطلب میں مخرج صحیح سے ادا نہیں کر رہی۔ جب میں پڑھتے ہیں نا اش، اب اش
آپ زور لگاتے ہیں، آپ کی زبان مڈل اوپر تالو کے ساتھ لگ جاتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کا پریشر آتا ہے اور آپ کے لپس راؤنڈ ہو جاتے ہیں. اش کرنے کی کوشش، اش. جب آپ کا پریشر صحیح ہوگا، فلو صحیح ہوگا اور ساؤنڈ زبان صحیح طریقے سے اوپر اٹھ رہی ہوگی تو آپ کا ساؤنڈ جو نکلے گا نا وہ ساؤنڈ پورے جوش کے ساتھ نکلے گا، پورے فلو کے ساتھ نکلے گا. الشیطان الرجیم. تھوڑی سی ہم پریکٹس کر لیتے ہیں اس پہ انشاءاللہ. بوتھ بریتھ اینڈ دا ساؤنڈ شوڈ رن فریلی. اس میں کوئی ریسٹرکشن نہیں آتی. حمزہ فتح، شین سکون، اش اش، شا اش شا، شاکرن شاکرن، شکورن، شیئن. اب شیئی نہیں کرنا، شا شین فتح یا سکون، شائی شائی، شین فتح شا، شا کا ساؤنڈ کلیئر کریں پھر یا سے ملائیں. شئی شئی نہ کریں، شائی شائی شائین. Raising the tongue to the hard palate. There is a gap between the tongue and the hard palate. It is a thin letter. So remember that جیم is thin letter, شین is thin letter. جیم کے لیے تالو میرا اوپر زبان جو ہے تالو ہارڈ پیلٹ کے ساتھ جو سخت تالو ہے اس کے ساتھ لگے گی. شین جو ہے وہ زبان نیچے رہے گی اور اس کے اندر سے فلو جائے گا، وہ فریلی ساؤنڈ آئے گا. اینڈ اگلا لیٹر جو ہے وہ یا ہے، یہ بھی نان ٹپ لیٹر ہے، سیم مخرج ہے. مڈل پارٹ آف دا ٹانگ ود اپوزٹ ہارڈ پیلٹ. دس از دا جرنل مخرج، ٹھیک ہے. لیکن اب یہ دیکھیں زبان کی پوزیشن ڈفرنٹ ہے، پیچھے سے نیچے ہے، مڈل سے اور زیادہ اٹھی ہوئی ہے، لیکن یہ بھی تالو کے ساتھ جڑ نہیں رہی. اور اس کی پوزیشن کو دیکھیں، یہ بھی تھوڑا سا ہارڈ پیلٹ اینڈ تھوڑا سا سافٹ پیلٹ، اس کو پیرل، اس کو آپ دیکھیں اس پوائنٹ کو، تھوڑا سا پیچھے ہے اور تھوڑا سا ہارڈ پیلٹ کے ساتھ ہے، تھوڑا سا سافٹ پیلٹ کے ساتھ ہے. مخرج ایک ہے، پوزیشنز ڈفرنٹ ہوگی. جیم پہلے نکلے گا، شین پھر آئے گا اینڈ یا ایٹ دا اینڈ. اس کو تھوڑا آپ اسپیسیفائی کریں نا تو ایسے مخرج نکلے گا، شین جیم شین اینڈ دا یا. یہ بھی نان مدیہ یا ہے، ٹھیک ہے. متحرکہ یا آپ کہہ سکتے ہیں، نان مدیہ کہہ سکتے ہیں. پروناؤنس فرام دا مڈل پارٹ آف دا ٹنگ ود اے گیپ بٹوین اٹ اینڈ دا ہارڈ پیلٹ. گیپ رہے گا بٹوین دا ہارڈ پیلٹ اینڈ دا ٹنگ. تھن لیٹر ہے، مڈل آف دا ٹنگ از پیکڈ، تھوڑا اوپر اٹھے گی بیکاز وہ نیچر آف دا مخرج. بٹ دیر از نو تھکنس، نو ایلیویشن، ساؤنڈ موٹا نہیں پڑا جائے گا. یا راؤنڈ لپ کر رہے ہیں اور اس طرح کا ساؤنڈ نکالیں، یہ والا ساؤنڈ نہیں نکلے گا. یا سافٹلی ساؤنڈ نکلے گا، ایلیویشن نہیں ہوگی، ساؤنڈ موٹا نہیں ہوگا، کہیں تھروٹ میرا نیرو نہیں ہوگا، پیچھے سے زبان سپریڈ نہیں ہوگی. The sound runs, the breath stop when with sakina I. That's it. اس کے اوپر کوئی اور صفہ آئے گی، اپلائی ہوگی تو ہم اس کو مخرج سے ہٹائیں گے. جب یہ متحرکہ ہے تو اس کے اوپر اس کے اندر بھی تھوڑا سا فلو ہوگا، تھوڑا سا گیپ ہوگا، جس کی وجہ سے یہ ساؤنڈ جو ہے چلتا رہے گا. کیونکہ ساؤنڈ بھی چلے گا میرا، برتھ میری تب سٹاپ ہوگی جب یہ ساکن ہوگا، ٹھیک ہے. اس کی تھوڑی سی اگر ہم پریکٹس کریں ان تینوں لیٹرز کی، حمزہ فتح یا سکون، ای یا یو یی، یا یو یی، یا یو یی. لا یستحیی، لا یستحیی. یا ایہا الذین، یا ایوہا. اچھا اب یا کو ہم شدہ کے ساتھ پرناؤنس کریں گے نا، میں نے ایسے نہیں کرنا. یا ای زور سے لے کے جا کے اوپر تالو کے ساتھ چپکا دینا ہے یا دوسرے یا کو نہیں، یہ گیپ رہے گا. یا ای نو ای، یہ والا ساؤنڈ نہیں ہونا چاہیے، فورس والا ساؤنڈ نہیں ہونا چاہیے، سافٹ والا ساؤنڈ ہونا چاہیے. کیونکہ زبان میری ہارڈلی کہیں بھی نہیں لگ رہی تو اس میں فورس نہیں آنا چاہیے. ریزنگ دا ٹانگ ٹو دا روف آف دا ماؤتھ، دیر از اے گیپ بٹوین ٹانگ اینڈ دا ہارڈ پیلٹ. اٹ از اے تھن لیٹر. یہ تینوں کے تینوں تھن لیٹر ہیں. اگر کوئی بھی آپ سے پوچھے جیم شین اینڈ یا کا مخرج کیا ہے، middle part of my tongue touching to the hard palate، یہ میرا مخرج ہونا چاہیے.
हाँ, स्पेसिफिक तीनों के मखारिज एक हैं, लेकिन स्पेसिफिक पॉइंट हैं, यहाँ से ये अदा होते हैं। जो जीम है ये पहले अदा होगा, शीन मिडल से अदा होगा। इन 3 लेटर्स की पोजीशन में बता रही हूँ, ठीक है। एंड या जो है वो बैक से होगा। ये तीनों को मैं कंपैरिजन अब आपके सामने पिक्चर ला के दिखा रही हूँ। अब तीनों को आप गौर से देखें, जीम को देखें, ठीक है। सारे का सारा हार्ड पैलेट टच कर रहा है, चिपका हुआ है, और पीछे से जुबान भी उठी हुई है। ये गले और सॉफ्ट पैलेट ये जो है ना, देखें वहां से कितना नैरो है गैप, ठीक है। शीन पे आ जाते हैं तो ये देखें मखरिज टच नहीं कर रहा, थोड़ा सा सॉफ्ट पैलेट की तरफ जा रहा है, पूरा नहीं जा रहा। ये जो आपको थोड़ा सा पॉइंट आ रहा है ना सॉफ्ट एंड हार्ड पैलेट के साथ मिलता हुआ, थोड़ा सा उस साइड पे जा रहा है। शीन जो है बेसिकली स्प्रेड साउंड है, ठीक है, स्प्रेड हुआ है, लेकिन इसके अंदर गैप है। जब आप यहाँ पे जाते हैं, लुक एट द पोजीशन, टोटली डिफरेंट पोजीशन आ जाती है। पीछे से बिल्कुल नीचे है, ऊपर नहीं उठ रहा, मिडल उसकी उठ रही है, और आगे से भी थोड़ा सा पीछे की तरफ चला गया है, क्योंकि या की नेचर ऑफ द मखरिज। ये तीनों की आप इसको बेशक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, तीनों की पोजीशन आपको पता होनी चाहिए। जीम, शीन एंड द या एंड शीन के अंदर थोड़ा सा गैप रहेगा। जीम के लिए मेरी जबान का जो मिडल पार्ट है, और मिडल पार्ट का भी फ्रंट पार्ट जो है ऊपर तालू को लगने से अदा होता है। कंपेयर द गैप बिटवीन द टंग एंड द पैलेट एंड कंपेयर द शेप ऑफ द थ्रोट एज वेल। लुक एट द थ्रोट पोजीशन एंड द टंग पोजीशन एंड द गैप बिटवीन। तीनों को आप करेंगे तो आप अच्छे से कंपैरिजन कर सकेंगे तीनों लेटर्स के अंदर। वरना फिर वही बात है कि मिडल पार्ट ऑफ द टंग टचिंग द हार्ड पैलेट, बस यहीं पर आप रह जाएंगे। फिर इसमें जो आवाज़ में ब्यूटी आएगी, प्रोनाउंसिएशन में ब्यूटी आएगी, आप मखरिज को पहचान सकेंगे, वो आपको नहीं आएगा। तीनों में मेरी ज़बान की पोजीशन डिफरेंट है, तीनों में मेरी ऊपर पॉइंट लगने का डिफरेंट है, तीनों में मेरी ज़बान जो है उसकी पोजीशन डिफरेंट है, तीनों में मेरे गले के साउंड से जो निकल रहा है उसकी पोजीशन डिफरेंट है। ये अब आपने इस पे गौर फिक्र करना है। गौर फिक्र करने के बाद इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह आपने फिर प्रोनाउंसिएशन में ये चीज़ लेके आनी है। चलिए आगे जो है इंशाअल्लाह ताला हम क्वेश्चंस को देख लेते हैं। क्वेश्चंस का ये होगा कि आपके सामने मैं क्वेश्चन उर्दू और इंग्लिश दोनों में रख देती हूँ, लेकिन इनके आंसर्स जो हैं आप लोग मुझे लिख के भेजेंगे। या तो प्राइवेट भेज सकते हैं आप लोग, या फिर आप ऐसे करना कि ये ऑडियो जब सुन ली होगी आप यूट्यूब चैनल के जो कमेंट्स बॉक्स होता है ना, उसमें आप इसके जवाब दे सकते हैं, या प्राइवेटली आप मुझे भेज सकते हैं। लेकिन इनके जवाबात इंशाल्लाह ताला ऑल टुगेदर हम नेक्स्ट वीक जब हमारी क्लास होगी तो क्लास में ही इसकी डिस्कशन जो है इंशाल्लाह ताला हम करेंगे। पहला क्वेश्चन जो है उसको देख लें कि डिस्क्राइब द शेप ऑफ द टंग इन दीज 3 लेटर्स। अपनी ज़बान की जो पोजीशन है, जो शेप है, आपने इन 3 लेटर्स में डिस्क्राइब करनी है। 3 लेटर्स, शीन, जीम एंड द या। Which of these letters are thin and which are thick? इन लेटर्स में कौन से लेटर्स जो हैं वो थिन प्रोनाउंस होते हैं, बारीक पढ़े जाते हैं, एंड कौन से लेटर्स हैं जो कि थिक पढ़े जाते हैं, फैट पढ़े जाते हैं, हैवी पढ़े जाते हैं। Which part of the tongue the letter जीम, शीन एंड द या गैर मद्दिया articulated from? कि ज़बान की कौन सी पोजीशन से, या क्या क्या पोजीशन होती है जब हम जीम, शीन एंड द या गैर मद्दिया जो है उनको हम प्रोनाउंस करते हैं, तो विच पार्ट ऑफ द टंग इस्तेमाल होता है। What is the main characteristic of the letter जीम when it in the state of सुकून? जीम को जब हम अदा करते हैं, प्रोनाउंस करते हैं, अगर उसके ऊपर सुकून हो तो फिर वो उसके अंदर कौन सी ख़ास सिफ़ा पैदा हो जाती है, कौन सी ख़ास सिफ़ा जो है वो हम अप्लाई करते हैं। विच पार्ट ऑफ द पैलेट विल टच दीज लेटर्स? कौन सा मेरी पैलेट का, मेरे तालू का इन लेटर्स के लिए कौन सा पार्ट तालू का इस्तेमाल होता है? हार्ड होता है, सॉफ्ट होता है, फ्रंट होता है, बैक होता है, कौन से वाला हिस्सा जो है वो इस्तेमाल होता है? विच पार्ट ऑफ द पैलेट will touch these letters when we pronounce? चलिए इंशाल्लाह यहाँ पे हम अपने सेशन को मुकम्मल करते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता व नस्तगफिरुका व नतूबु अलैक। क़ूलू क़ौली हाज़ा व अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।